बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग। मुझे ये वीडियो कुछ अर्सा पहले बना लेनी चाहिए थी, मगर एक्चुअली हुआ कुछ ऐसे, जब मैं पाकिस्तान से आई तो मुझे बड़ी बुरी वायरल इन्फेक्शन हो गई। मेरी आवाज़ चली गई, बहुत कॉफिंग थी, मुझे उससे रिकवर होने में काफ़ी टाइम लगा, इसलिए मैं ये वीडियो थोड़े देर से बना रही हूँ। सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने जिस तरह से मेरे अरेस्ट के बाद मेरे लिए आवाज़ उठाई डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, जिस तरह से मुझे सपोर्ट किया। वेल, थैंक यू सो मच। आप लोगों में से शायद कुछ लोगों को पता हो और कुछ को शायद ना पता हो कि मैं इलेक्शंस के लिए पाकिस्तान गई थी और वहाँ पर मैं डॉक्टर यास्मीन राशिद की डोर टू डोर कैंपेन का हिस्सा बनी। सरदार लतीफ़ खोसा के लिए काम किया और पार्टी को जहाँ भी कहीं भी कोई असिस्टेंस चाहिए थी, कोई हेल्प चाहिए थी, वहाँ मैंने असिस्ट किया। उसके बाद वोट कास्ट किया और उसके बाद जिस तरह से रिजल्ट्स आए वो बड़े अनएक्सपेक्टेड थे। उसके बाद एक पीसफुल प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किया गया जिसका मैं हिस्सा बनी और वहाँ से मैं अरेस्ट हुई। और उसके बाद जिस तरह से जो सिचुएशन हुई, उस हवाले से तो मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगी, अपना एक अलग एहतजाजी बयान रिकॉर्ड करवाऊंगी। लेकिन आज की वीडियो इस हवाले से है कि मुझसे बहुत से लोगों ने पूछा कि जब आप अरेस्ट हुई, आप बड़ी कंपोज थी, आपके चेहरे पे एक स्माइल थी, आपने अपना कंपोजर लूज़ नहीं किया, तो इसकी क्या वजह थी। सबसे पहले तो मेरे जहन में ये था कि मैंने कुछ गलत काम नहीं किया, मैंने कोई जुर्म नहीं किया, कोई कानून नहीं तोड़ा, मैं एक पीसफुल प्रोटेस्ट का हिस्सा बनी हूँ जहाँ से मुझे अरेस्ट किया जा रहा है। तो ये चीज़ मुझे इतनी परेशान नहीं कर रही थी कि मैं विक्टिम हूँ और मेरे पर जुल्म किया जा रहा है और मैंने कुछ गलत अगर नहीं किया, मैंने अपना कानूनी और आईनी हक इस्तेमाल किया है और मैं इस प्रोटेस्ट का हिस्सा बनी हूँ। अगर ये लोग मुझे अरेस्ट कर रहे हैं तो मुझे इस चीज़ से मुझे परेशान नहीं होना चाहिए। और दूसरा मुझे ये था कि मैं एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी, जिसे मैं पॉलिटिकल पार्टी से ज़्यादा हमेशा एक मूवमेंट, एक तहरीक कहती हूँ, जो करप्शन के ख़िलाफ़ जिहाद कर रही है, जो करप्शन के ख़िलाफ़ उठ खड़ी हुई है, और मैं इस तहरीक का इतने अरसे से हिस्सा हूँ, उसको सपोर्ट कर रही हूँ। और उसको सपोर्ट करते हुए, अगर जुल्म के ख़िलाफ़ लड़ते हुए अगर मेरा अरेस्ट हुआ है तो ये चीज़ मुझे परेशान नहीं कर रही थी। ये चीज़ मेरे लिए बल्कि फ़ख्र की बात है कि मैं एक अच्छे काम का हिस्सा बनी हूँ। तो ये चीज़ भी मुझे एक सुकून दे रही थी, दिली सुकून दे रही थी। खैर, अरेस्ट था, ऑफ कोर्स दिल की धड़कन भी तेज़ हुई, फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स भी आया। और जो लोग मुझे बड़ा क्लोजली जानते हैं उन्होंने मुझसे कहा कि जब हम तुम्हें देखा तो तुम्हारे चेहरे पे एक स्माइल थी मगर अंडरलाइंग स्ट्रेस भी दिख रहा था। तो ऑफ कोर्स एक स्ट्रेस, अरेस्ट का एक स्ट्रेस होता है, वो स्ट्रेस मुझे भी हुआ। और उस वक्त सबसे ज़्यादा जो मुझे टेंशन थी वो अपनी अम्मी के लिए थी कि वो उनको पता नहीं पता भी चलेगा या नहीं, या उनको पता चलेगा तो किस तरह से रिएक्ट करेंगी। तो ये चीज़ मुझे उस वक्त बहुत बॉदर कर रही थी। तो खैर, उसके बाद अरेस्ट के बाद थाने लेके गए, वहाँ जो सिचुएशन हुई उसको डील किया। उसके बाद हवालात में डाल दिया गया जहाँ पर मेरे साथ 4 ख़वातीन और थीं और जो बड़ी अच्छी फैमिली से थीं और उन्हें डिफरेंट जगहों से इसी अरेस्ट के हवाले से ही अरेस्ट किया था। अच्छा, वहाँ कुछ देर के बाद मेरा स्ट्रेस लेवल थोड़ा सा हाई हुआ, क्योंकि उसकी वजह ये थी कि उन सब की फैमिलीज़ को पता था। जब उन्हें अरेस्ट किया गया तो फ़ोन उनके पास था, तो या फ़ोन से थाने आके लिया गया या शायद रास्ते में लिया गया। तो मीनवाइल उन्होंने अपनी फैमिलीज़ को इन्फॉर्म कर दिया, मगर मैं वाहिद वो थी जिसकी फैमिली को नहीं पता था। तो मुझे उनके घर से लोग मिलने भी आ रहे थे, फैमिली मिलने आ रही थी, खाना भी आया, उनकी मेडिसिन्स भी आई। मुझे ये था कि मेरे तो घर वालों को ही कुछ पता नहीं है, तो अगर कोई कानूनी कार्रवाई करनी है तो वो लोग कैसे करेंगे जब उन्हें पता ही नहीं। तो मैंने बहुत दफ़ा उन लोगों से कहा कि आप मुझे एक कॉल मुझे करने दें, या प्लीज़ मैं आपको नंबर देती हूँ, आप मेरी फैमिली को इन्फॉर्म कर दें। जिस पे वो कभी इग्नोर कर देते थे, कभी कहते थे अच्छा बता देंगे ये। तो वहाँ पर मैं ऑफ कोर्स थोड़ी मैं स्ट्रेस में चली गई कि अब पता नहीं हालात क्या होते हैं, मैं लंबा ही फंस गई हूँ। तो वहाँ मैंने अपने आप को रिलैक्स करने के लिए डीप ब्रीदिंग शुरू की और उसके अलावा एक स्पिरिचुअल हेल्प की एक अपनी वैल्यू होती है, इस पर हम सबका यकीन है। तो मुझे उस वक्त जितनी कुरानी दुआएं याद थी मैंने पढ़ना शुरू की। तो मैं थोड़ा उस सिचुएशन में रिलैक्स हुई कि अब जो होना है वो तो देखा जाएगा, लेकिन अगर मैं अभी अपने आप को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में ले आई तो आगे किस तरह से मैं सिचुएशन को हैंडल करूँगी। खैर, उसके बाद 10-11 घंटे के बाद हमें रिलीज़ कर दिया गया। और उसके बाद शायद समटाइम्स ऐसे होता है कि वो कोई चीज़ आपको उस वक्त हिट नहीं करती, बाद में जाके हिट करती है।
تو ہو سکتا ہے یہ چیز مجھے بعد میں ہٹ کرتی، ایک بری یاد کے طور پہ یاد رہتی، لیکن بعد میں جو سب سے زیادہ جس چیز نے مجھے ہیلپ کیا وہ لوگوں کی سپورٹ تھی. جس طرح سے لوگوں نے مجھے کالز کی، ٹیکسٹ میسیجز کیے، جس طرح سے مجھے وزٹ کیا، میں کہتی ہوں وہ بیان سے باہر ہے. اس چیز نے مجھے لوگوں کے الفاظ کے ہمیں آپ پہ فخر ہے اور آپ خیریت سے تو ہیں، تو وہ چیز بہت میرے لیے میٹر کرتی ہے. اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ کوئی بھی آپ کسی سائیکولوجیکل ٹراما یا خدا نخواستہ کسی بھی ٹراما سے گزریں، اس کے بعد جو چیز سب سے زیادہ ہیلپ کرتی ہے وہ سپورٹ ہوتی ہے. تو ہمیشہ اپنا سپورٹ سسٹم بہت اسٹرانگ رکھیں. اپنے ارد گرد چند لوگ ایسے ضرور رکھیں جو اگر خدا نخواستہ آپ کسی ایسی سچویشن، خیر یہ تو ایک سیاسی سچویشن تھی، کسی ٹراما سے گزریں تو وہ آپ کو ڈھال بھر کر سنبھال لیں. سپورٹ سسٹم کی جتنی ویلیو ہوتی ہے اس کا مجھے اندازہ اس اریسٹ کے بعد ہوا. جس طرح سے لوگوں کی سپورٹ کے بعد مجھے وہ چیز، اس چیز نے مجھے ہانٹ نہیں کیا، بلکہ مجھے لگا کہ اچھا لوگ میرے ساتھ ہیں، انہوں نے میرا، تو اس چیز نے بڑا ہیلپ کیا. تو اپنے گرد ضروری نہیں کہ بہت سارے لوگ ہوں، چند لوگ بھی آپ کے لیے کافی ہیں جو مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دے سکیں، آپ کی ڈھال بن سکیں، آپ کو سپورٹ کر سکیں. سب سے پہلے جب میں گھر آئی تو مجھے لگا کہ امی سے مجھے ڈانٹ پڑے گی، بٹ ان ایکسپیکٹڈلی انہوں نے مجھے ہگ کیا، مجھے پیار کیا، میرا حال پوچھا، تو اس سے میرا تھوڑا حوصلہ کافی بڑھا. اس کے بعد تھوڑی کچھ فیملی سے ڈانٹ بھی پڑی بعد میں، لیکن خیر اس وقت تک میں سنبھل چکی تھی. پھر مجھے ایک اٹرنی کی کال آئی، انہوں نے کہا کہ ٹویٹر کمیونٹی کے کچھ لوگ آپ کے لیے بڑے پریشان ہیں اور وہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کے اریسٹ کا تو پتہ چلا تھا مگر آپ کے ریلیز ہونے کا نہیں پتہ چلا. تو انہوں نے مجھے کہا ہے کہ میں کال کر کے آپ سے پوچھوں کہ آپ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں، گھر پہنچ گئی ہیں. تو میں نے انہیں بتایا کہ سب الحمدللہ ٹھیک ہے، اور میں نے پوچھا کہ کون وہ لوگ ہیں. تو انہوں نے کچھ نام بتائے جن میں سے مجھے کچھ جو نام یاد رہ گئے وہ شہر بانو، اظہر مشوانی، اور ایک دو اور نام تھے جو مجھے یاد نہیں آ رہے. انہوں نے کہا سب آپ کے لیے بہت پریشان ہیں. تو اس چیز نے بھی مجھے بڑی ایک خوشی دی، اطمینان دیا کہ ان لوگوں کے میں نے نام سنے ہوئے ہیں، میں ان سے کبھی ملی نہیں، اور یہ میری پارٹی کے لوگ ہیں اور یہ میرے لیے اتنا پریشان ہو رہے ہیں کہ انہوں نے اسپیشلی ان سے کہا ہے کہ کال کر کے ہمیں بتائیں کہ وہ خیریت سے ہیں اور ریلیز ہو چکی ہیں. تو ہمیشہ ہم کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی ایک فیملی کی طرح ہے. واقعی مجھے اس چیز کا احساس اس وقت ہوا جب مجھے لگا میری فیملی کی طرح، میرے فیملی ممبرس کی طرح انہوں نے میرا حال پوچھا ہے. تو تھینک یو. اس کے بعد جب میں واپس یہاں پر ڈیلس آئی تو جس طرح سے ڈیلس کمیونٹی نے مجھے ویلکم کیا، جس طرح سے میرا ساتھ دیا، سپورٹ کیا، وہ بھی بیان سے باہر ہے. یہاں میں ایک ڈاکٹرز کی آرگنائزیشن کے امکانہ کو ضرور مینشن کروں گی. ان کا یہاں پر ایک ڈیلس میں ایونٹ تھا، وہاں پر میں گئی. جس طرح سے وہ لوگ میرے پاس آئے، جس طرح سے انہوں نے مجھے سپورٹ کیا، کہا ہم نے آپ کے لیے آواز اٹھائی فوراً ہی جب ہمیں پتہ چلا، ہمیں آپ پہ فخر ہے. اور جس طرح سے وہ بھی ایکسپیرینس بیان کرنے سے باہر ہے. وہ بھی میرا ان الفاظ نے، انہوں نے بھی میرا بڑا حوصلہ بڑھایا. اور اس کے بعد میں جہاں لنچز وغیرہ پہ جا رہی تھی وہاں پر آنٹیاں مجھے ہگ کر رہی تھی، لوگ میرے پاس آ رہے تھے. تو اس ساری چیز نے مجھے اتنی سکون دیا، اتنا کہ یہ چیز ورنہ ایک شاید بری یاد بن کے میرے ساتھ رہتی، لیکن مجھے لوگوں کی سپورٹ نے بہت ہیلپ کیا. یہ اور اوور ویلمنگ سپورٹ جس طرح سے، تو اس کے لیے میں جتنا آپ لوگوں کا شکریہ ادا کروں وہ کم ہے. بس یہی کہوں گی کہ ڈر کو دل میں نہ لائیں. اگر آپ کسی اچھی کاز کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ حق کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ ظلم کے خلاف کھڑے ہیں، تو آپ اپنی آواز اٹھانے سے نہ ڈریں. اور میں یہ ہمیشہ کہتی ہوں آپ کے ووٹ کی طرح آپ کی آواز کی بھی بڑی طاقت ہوتی ہے. تو ہمیشہ ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں اور جس پہ ظلم ہو رہا ہے اس کا ہمیشہ ساتھ دیں. جو آپ سپورٹ وکٹم کو دیں گے وہ اس کو اس چیز سے ریکور کرنے کے لیے بہت ہیلپ دے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے دل میں بھی بڑا سکون اور اطمینان ہوگا کہ آپ نے حق کا ساتھ دیا ہے، آپ نے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی ہے اور مظلوم کا ساتھ دیا ہے. تو ہمیشہ اچھی کازز کا حصہ بنیں اور انشاءاللہ حق کی جیت ہوگی اور یہ وقت بھی گزر جائے گا اور انشاءاللہ حالات بہتر ہوں گے، اچھا وقت آئے گا. ہمت سے کام لینا ہے، ڈٹے رہنا ہے. تو بس آج کی ویڈیو میں مجھے بس آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا تھا اور ساتھ میں آپ کو بتانا تھا کہ جب بھی کچھ ایسا ہو تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ نے اگر کچھ غلط نہیں کیا تو آپ پرسکون رہیں گے. سو ونس اگین تھینک یو سو مچ آپ کی سپورٹ کا، آپ کی دعاؤں کا. اور
بس آئندہ بھی آپ کے ساتھ میں کچھ اپنے ایکسپیرینسز شیئر کروں گی. دعاؤں میں یاد رکھیں, خوش رہیں, حق کے ساتھ ڈٹے رہیں, ظلم کے خلاف ہمیشہ آواز اٹھاتے رہیں. تھینک یو.